आज अम्मा हमसायों के घर से आई तो बहुत गुस्से में थी। अरे ओ अम्मन, माँ को पानी तो पिला, निकम्मी कहीं की। अम्मा, आप पर आए लोगों का गुस्सा बस मुझ पर ही उतारना, क्यों जाती हैं उनके घर पर? आकर मुझे गुस्सा करती मैंने रोने जैसी शक्ल बनाकर कहा। अम्मा गुस्से में थी तो पूछा ही नहीं कि वहाँ क्या हुआ। अम्मा ने गुस्सा किया कि जा भाभी के साथ किचन में हाथ बटाओ। भाभी का अम्मा बहुत ख्याल रखती थी। भाभी भी बहुत अच्छी थी। मैं किचन में काम करने लगी। हमारे साथ वाले घर में रुमाना खाला रहती थी। उनका एक ही बेटा था। उसकी शादी को 4 साल हो गए थे, पर औलाद ना थी। फातिमा उनकी बहू थी। बहुत अच्छे अखलाक थे। उसका पूरा मोहल्ला तारीफ़ करता था। रुमाना खाला का रवैया उसके साथ अच्छा नहीं था। भाभी किचन में आई और बर्तन रखे और बोली, उफ, हद है। क्या आज तो हद ही होगी। फिर फातिमा ने मार खाई है। मैंने कहा, क्या हुआ? होना क्या था? आज फिर से फातिमा पर जुल्म हुआ। वो औलाद के लिए इलाज करवा रही है तो डॉक्टर ने कुछ टेस्ट करवाने दिए तो जैसे ही घर आई तो सास बरस पड़ी। कितना सब्र करवाएगी, कितना इलाज होगा तेरा, बस और मज़ीद नहीं। इस पर फातिमा बोली कि अल्लाह का काम है, तो बेटे को बोला, ये तो मुझे जवाब देती है, मार इसे। इसने इतना मारा कि फातिमा बेहोश हो गई। इसे अस्पताल ले अम्मा, इसे अस्पताल लेगी, भाभी कह रही थी और मैं सर पर हाथ रखकर आंखों में आंसू लिए सुन रही थी। इतने में अम्मा आ गई। किचन में तुम नन भाभी ने आज हमें भूखा रखना है? अम्मा आ गए, बस हम मसरूफ़ हो गए, यूँ बात भी ख़त्म। कुछ दिन गुजरे, मैं कॉलेज से वापस आई तो भाभी से पूछा, अम्मा कहाँ हैं? भाभी बोली कि मामू की तरफ गई हैं, रात देर तक आएंगी शायद। खाना लगाती हूँ तो मुंह हाथ धो लो। अच्छा भाभी, मैं जाने लगी तो भाभी ने कहा, अमन सुनो, रोमाना खाला के घर जाते हैं। मैंने कहा, क्यों भाभी? बोली, यार फातिमा को देखने, प्लीज़ मना मत करना। मैं बोली, अच्छा मेरी प्यारी भाभी, चलते हैं। हम निकले तो साथ करीब घर था। हस्बे मामूल दरवाज़ा भी खुला था। अंदर से शोर की आवाज़ें आ रही थी। हम रुक गए। रोमाना खाला फातिमा को तलाक देने की बात कर रही थी। फातिमा रो रही थी, ये जुल्म ना करें, मेरा आप लोगों के सिवा कोई नहीं। वो खाला इसे बांझपन के ताने सुनाती रही। आखिर वो चीख उठी, मैं बांझ नहीं हूँ, आपका बेटा बाप नहीं बन सकता, बस इतना जुल्म ना करें। अली भाई ने मारना शुरू कर दिया और कहा कि बस बहुत हो गया, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। बस 3 लफ्ज़, यूं कयामत थे। फातिमा ने अली का हाथ झटका कि अब कोई हक नहीं तुम्हारा मुझ पर। एक और बात, अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है, इतना जुल्म करो कि बाद में तुम भी बर्दाश्त कर सको। यूं फातिमा भाभी अपना सब कुछ छोड़ छाड़ के बेयारो मददगार बाहर की तरफ निकली। उसने हमारी तरफ देखा और रुक गई। उसने भाभी को गले लगाया और रो पड़ी और कहा कि आज मैं इन झूठे और फरेबी रिश्तों से आज़ाद हो गई हूँ। आज मुझे इन रिश्तों से आज़ादी मिल गई है। ये कहकर वो चली गई। हमने रोका लेकिन ना रुकी। हम भी भाग भाग कर घर आ गए और एक दूसरे से वादा किया कि इस बारे में हम मम्मी को कुछ भी नहीं बताएंगे। रात को अम्मी घर आई, बोली, तुझे क्या हुआ है, आंखें तेरी क्यों सूजी हैं? मैंने कहा, अम्मी कॉलेज के टेस्ट की तैयारी कर रही हूँ, बस सोती हूँ। सारी रात में जागती रही। फातिमा भाभी के बारे में सोचती रही कि इनका माँ बाप भी नहीं है, ये कहाँ जाएंगी। इस वक्त गुजरता रहा। अम्मा ने कहा, रोमाना खाला बता रही थी कि फातिमा की ज़बान दराजी की वजह से अली ने इसे गुस्से में आकर तलाक दे दी। अल्लाह माफ़ करे, बस मुझे गुस्सा आया। बोलने लगी तो भाभी ने इशारा किया और मैं दांत पीसते ही रह गई। ये दिन गुजरते रहे, महीने गुजरते रहे। साथ खाला
کہ گھر سے خبر آئی کہ علی بھائی کا نکاح ہے، تم سب نے آنا ہے۔ میں تو پڑھائی کا بہانہ بنا کر بچ گئی۔ بیچاری بھابھی نہ چاہتے ہوئے بھی امی کے ساتھ گئی۔ بھابھی گھر آئی تو اس نے کہا کہ امی، علی بھائی کی دوسری بیوی کہ تو اتنے نخرے والی ہے، خالہ کو پتہ لگ جائے گا۔ اماں بولی، اماں کہاں جا رہی ہیں؟ خالہ کے گھر۔ کیوں؟ اماں بولی، خالہ رومانہ کا بی پی ہائی ہے، ڈاکٹر کے پاس لے جا رہی ہوں اس کو لے کر۔ اماں آپ بھی نا اسے بولو بیٹے یا دوسری بہو کو لے جائے۔ میں غصے میں بولی، اماں چل ہٹ، تو بس ایسی فضول میں نہ لگا کر۔ اماں جانے لگی تو میں ٹی وی دیکھنے بیٹھ گئی۔ اماں سر کے بعد آئیں تو بولی، ہائے علی کی دلہن، اتنی بدزبان ہے، نہ پانی کا پوچھا اور نہ چائے کا، اوپر سے ساس نے پانی مانگا تو بولی ٹانگیں تو نہیں ٹوٹی، خود ہی پی لو۔ میں بے اختیار ہنس پڑی۔ اماں کہاں جانے والی نظروں سے مجھے دیکھنے لگی، بھاگ یہاں سے۔ یوں سال گزر گئے۔ میرا رشتہ آیا تو اماں نے ہاں کر دی۔ اماں تیاریوں میں لگی تھی کہ رومانہ آئی کہ میری بہو کھانا کھانے کا پوچھتی ہے، نہ کپڑے دھو کر دیتی ہے، روئی جا رہی تھی۔ اماں نے کہا سالوں گزر گئے، اولاد بھی نہ ہوئی تو خالہ بہانہ بنا کر اٹھ گئی۔ پھر یوں ہوا کہ ہنسی خوشی میری شادی ہوئی اور میں ہنسی خوشی رہنے لگی اور سکون سے زندگی گزارنے لگی، کیونکہ اماں نے بھی بھابھی کو بہت خوش رکھا ہوا تھا۔ ایک دن میں میکے آئی تو اماں نے بتایا کہ علی بھائی کی بیوی چلی گئی ہے اور طلاق مانگ رہی ہے، کہہ رہی ہے یہ مجھے اولاد کی خوشی نہیں دے سکتا۔ یوں اس کو اور سب محلے والوں کو پتہ چل گیا کہ فاطمہ بے قصوروار تھی۔ اماں نے بتایا کہ خالہ رومانہ کا بہت برا حال ہے، اس کو فالج ہوا ہے، پورا جسم رہ گیا ہے۔ مجھے فاطمہ بھابھی کی بہت یاد آ گئی کہ واقعی اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے۔ میں اپنے گھر چلی گئی۔ یوں وقت گزرتا گیا اور میرے ہاں خوشخبری تھی۔ وہ دن بھی قریب آیا کہ میں ایک بیٹے کی ماں بن گئی۔ میں بہت خوش تھی۔ اماں ہسپتال آئی، بھابھی بھی ساتھ تھیں۔ مجھے وارڈ میں شفٹ کیا، بھابھی ساتھ ہی تھیں۔ مجھے کہا ایمن سامنے بیڈ پر جانی پہچانی شکل لگ رہی ہے۔ میں نے کہا کون ہے؟ بھابھی بھی ایک دم چونک گئی، یہ کہیں فاطمہ تو نہیں؟ جائیں بھابھی اس عورت کے پاس، اور دیکھا واقعی وہ فاطمہ بھابھی تھیں۔ وہ بھی خوشی سے اٹھ گئی اور کہا آپ بھابھی؟ نے کہا ایمن وہ سامنے والے بیڈ پر ہے، اس کے ہاں بیٹا ہوا ہے۔ وہ خوشی ہوئی اور کہا اللہ نے مجھے 2 جڑواں بچوں سے نوازا ہے، ایک بیٹا اور ایک بیٹی۔ بھابھی حیران ہوئی اور خوش بھی۔ پھر فاطمہ بھابھی میرے پاس آئی اور ماتھا چوما، مجھے مبارکباد دی۔ میں نے کہا بھابھی آپ کہاں گئی؟ پھر فاطمہ بھابھی نے اپنی کہانی سنائی کہ کیسے وہ دارالامان گئی، وہاں نوکری شروع کی، وہاں احمد سے ملاقات ہوئی، اس نے شادی کے لیے مجھے راضی کیا۔ بہت انکار کے بعد میں راضی ہوئی۔ احمد نے اتنا پیار دیا کہ میں سب بھول گئی۔ اب اللہ نے مجھے 2 جڑواں بچوں سے نوازا ہے اور مجھے بانجھ پن کے طانے سے بچایا ہے۔ ہم بہت خوش تھے۔ اماں سے بھی ملوایا، اماں نے بہت دعا دی۔ ہم گھر آ گئے۔ میں اماں کے گھر آئی تو پتہ چلا خالہ رومانہ اس دنیا میں نہیں رہی۔ علی بھائی نشہ کرنے لگے اور کسی جرم میں جیل چلے گئے۔ سچ کہتے ہیں اتنا ظلم کرو کہ بعد میں تم برداشت کر سکو۔ واقعی اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے۔ کیسی لگی آپ کو میری کہانی؟ مجھے کامنٹ ضرور کیجیے گا، لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔